चल रहे हूँ। ये मैं आपको स्टैंडर्ड बता देता हूँ, तो उस हिसाब से आप कैलकुलेट करें कि कितना नून समेत एक हिस्ट्री रखती हैं, उनके वो एक जिद्दोजहद और पूरी की पूरी पाकिस्तान की हिस्ट्री में उनके नाम है। आप क्या समझते हैं कि हम कोई प्रेशर लेंगे? अटल फैसला है, इलेक्शन अपनी मुद्दत पे होंगे और असेंबली 10 घंटे पहले भी खान साहब नहीं टूटेगी। और ये जो आप पिछले एक रोज पहले 2 दिन आपने एक ड्रामा किया, आप अपना लॉन्ग मार्च छोड़ के और उसके बाद जानबूझ के खुद ही जराए से खबरें फैलाते रहे कि कोई बड़ी मीटिंग होने वाली है, किसी ने इंटरफेयर कर लिया है। ये तासर इमरान खान देने की कोशिश करता रहा कि वो लॉन्ग मार्च छोड़ के इसलिए आ रहा है कि उससे कोई बड़ी मुलाकातें होने वाली हैं। कोई आपको मुंह नहीं लगा रहा, ना हम ना वो, ना आप घर के रहे हैं ना आप घाट के रहे हैं, और आपको हम मुंह लगाएंगे भी नहीं। 2 चीजों पे बिल्कुल कोई बात नहीं होगी। किसी के जाती केसेस, वो तोशा खाना के हो, वो बच्ची के केस हो, या वो फॉरेन फंडिंग, इस तरह के किसी के भी जाती केसेस, और दूसरी असेंबली की मुद्दत पर बात नहीं होगी। आपसे बातचीत किसी न किसी जगह वो जो एक जमहूरी तकाजे हैं उसमें होती रही है, लेकिन आपका तो मुतालबा ही एक है कि मुझे इक्तदार की कुर्सी वापस की जाए। और आपको जल्दी किस बात की है? 10 माह बाद इलेक्शन है, इलेक्शन हो जाएगा। क्या आपकी मकबूलियत एक पानी के बुलबुले की तरह है कि वो महीने 2 महीने बाद खत्म हो जाएगी? आपको ये डर है कि वो केसेस जिनके नताइज आना बाकी हैं, वो नताइज आ गए तो आप सारे ताहयात नाहिल भी होंगे और शायद जेल में भी होंगे। मुझे तो लगता है कि डी चौक आप नहीं पहुंच पाएंगे, अडियाला जरूर पहुंच जाएंगे। आप इस डर से कि आपके केसेस और हीरो की अंगूठियों के किस्से वो दुनिया को पता ना चल जाए, उससे पहले पहले इलेक्शन हो जाए, ताकि आपका भरम जो है वो कायम रहे। ये दोनों चीजों पर कोई बातचीत नहीं हो रही। किसी किस्म की बातचीत होगी तो असेंबली के अंदर होगी, असेंबली के फोरम पर होगी, और मुद्दत कम करने पर कोई बात नहीं होगी हुकूमत की, क्योंकि यह मुमकिन नहीं है कि मुश्किल तरीन इकदामात नून लीग करे। जो आपने पिछले 4 साल के करतूत किए हैं, हम बिजली पूरी करते हैं, गैस कम हो जाती है, हम गैस की तरफ जाते हैं तो लोगों की रोटी का मामला बन जाता है। पूरे पाकिस्तान का सत्यानाश कर दिया आपने। ये जो आप लॉन्ग मार्च करते हो, रोज 10 तकरीरें करते हो, इमरान खान कोई एक तकरीर ये भी करो कि 4 साल किया क्या है, और ये भी बताओ कि खादमे आला को उतार कर डाकुए आला पंजाब पर जो मुसल्लत किया है, उसने पाकिस्तान किया क्या है पंजाब में? जब से परवेज लाई आया वो आटा खा गया गरीब का। वो 200 यूनिट हमजा शहबाज ने मुफ्त किए थे, वो कहां गए? और बाकी छोड़े, परवेज लाई तो परवेज लाई, मोनस लाई क्राउन प्रिंस बना हुआ है। भाई पाकिस्तान के में तो क्राउन प्रिंस नहीं होते। इस क्राउन प्रिंस का क्या काम है कि हर वजीर आला की मीटिंग में बैठे, हर सरकारी अफसर जो मीटिंग्स है उसको हेड करे, उसको चेयर करे। क्राउन प्रिंस डीसी, सीपीओ, डीपीओज, अफसरान की तैनाती से लेकर एनओसी तक सौदे करता फिर रहा है। सारा दिन क्राउन प्रिंस सौदे करता है, और उन सौदों में से जो पैसे मिलते हैं वही ये इस तरह के लॉन्ग मार्चों पर और इमरान खान आपकी अय्याशियों पर लग रहे हैं। ये क्राउन प्रिंस वाला काम हम पंजाब में नहीं चलने देंगे। और इस खान साहब, ये आपका हालत वो होगी कि आपको, वो कहते हैं पंजाबी में 100 छितर भी तो 100 गंडे भी। आप दोनों चीजें इस तरह ही खाएंगे। और आप इस्लामाबाद जाने से डर क्यों रहे हैं? इस्लामाबाद पहुंचने से डर क्यों रहे हैं? या आप किसी खास अपॉइंटमेंट की टाइमिंग को निशाना बनाना चाहते हैं?
عمران خان آپ کی جرت نہیں ہوگی آرمی چیف کی اپائنٹمنٹ ہو یا الیکشن کی اناؤنسمنٹ ہو، محمد شہباز شریف کریں گے اور تمہارا لانگ مارچ 5 دن میں پہنچے یا 15 دن میں اسلام آباد، اس کا کوئی اثر اپوائنٹمنٹ اور الیکشن کی اناؤنسمنٹ پہ نہیں ہوگا۔ اور کبھی دھمکیاں، کبھی رابطے، اور کبھی گالیاں اور کبھی واسطے دیتے ہو۔ کسی ایک جگہ کھڑے ہو جاؤ۔ ہم بار بار تم اس میں کہتے ہو چوکیدار کا رول، کیا چوکیدار کا رول یہ ہے کہ وہ تمہاری کرسی کی چوکیداری کرے؟ چوکیدار کا رول یہ ہے کہ وہ تمہارے اقتدار کی حفاظت کرے؟ چوکیدار کا رول یہ ہے کہ وہ پنکی پیرنی کی انگوٹھیوں کی حفاظت کرے؟ وہ چوکیدار کا رول یہ ہے کہ تمہیں 8 سال کے سٹے لے کر دے؟ چوکیدار کا کیا رول یہ ہے کہ تمہیں فورن فنڈنگ اور توشہ خانہ کھا جاؤ تمہیں اس سے بچائے؟ چوکیدار کا رول پاکستان میں بدل چکا ہے۔ چوکیدار اب صرف وہی رول کرے گا جو آئین میں دیا گیا ہے۔ چوکیدار کوئی غیر آئینی رول نہیں کرے گا، کیونکہ پاکستان کے لوگوں کی 70 سال لینے ہیں صبح سے۔ اس نے لانگ مارچ کے اوپر گفتگو شروع کی۔ دوسرا سوال اس نے پاکستان کے اداروں کے حوالے سے شروع کیا، تو میں نے عمران خان کا ایک سچا سپاہی ہونے کے ناطے سے اور ایک سچا پاکستانی ہونے کے ناطے سے اس کو شٹ اپ کال دی کہ میں نے کہا میرا جذبہ حب الوطنی اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ میں انڈین چینل پہ بیٹھ کے اپنی جوڈیشری اور اپنی فوج اور اپنی ISI کے حوالے سے کوئی گفتگو کروں۔ وہ پورے کا پورا میری 5 منٹ کی گفتگو تو ان 22 قسم کا جو انڈین را کی گود میں پلنے والا انڈین جناب میڈیا ہے اس نے نہیں چلایا۔ وہ ٹیپو سلطان رات کے پہر اس کو ایکسٹینشن کی آفر تو نہیں کرتا تھا؟ ٹیپو سلطان رات کو منتے ترلے تو نہیں کرتا تھا؟ ٹیپو سلطان کے بچے جو ہیں وہ فرنگیوں کے پاس نہیں تھے، اور ٹیپو سلطان کے سسرال یہودی نہیں تھے۔ ٹیپو سلطان جو تھا، کہاں ٹیپو سلطان اور کہاں تم؟ یہ آزادی کی جنگ اور باتیں کرتے ہو تو ٹیپو سلطان کا، اور اپنا کردار دیکھو، دن میں گالی دیتے ہو، رات میں پاؤں پڑتے ہو۔ میں دوبارہ یہ آپ کو کہہ دوں کہ آپ یہ ذہن سے نکال دو عمران خان، آپ گالی نکالو یا گولی کی دھمکی دو، ہم سیاسی طور پر بھی اور پاکستان کے ادارے ویسے بھی اتنے مضبوط ہے کہ وہ پاکستان اور پاکستان کے آئین کی حفاظت کر سکتے ہیں۔ جتنی گالیاں نکالنی ہے، جتنا یہ رات کے ٹائم کالے شیشے لگا کے، اینکیں لگا کے جو گالیاں نکالیاں نکال لو، کسی قسم کے پریشر میں نہیں آئیں گے، کوئی بھی تم کو منہ نہیں لگائے گا جب تک گالی دو گے۔ بات کرو گے تو صرف بات کریں گے پارلیمنٹ کے فورم پر، بات ہوگی تو صرف بات ہوگی فیئر اینڈ فری الیکشنز پر، بات ہوگی تو مساق معیشت پر۔ بھئی تمہارا اقتدار میں عمران ہو یا شہباز شریف، اور اس پاکستان کے غریب آدمیوں کا خدا کا واسطہ ہے، ان کی روٹی تو بچنے دو۔ ہم نے تمہیں 20 دفعہ آفر کیا ہے کہ اس پاکستان کی معیشت اور غریب کی روٹی کے لیے مساق معیشت کرو، بیٹھو آ کر، 2 صوبوں میں تمہاری حکومت ہے۔ یہ اس لڑائی میں کہ تم روز لانگ مارچ کرو یا شارٹ مارچ کرو، یا لیکن غریب کی روٹی اور اس کا گھر کا چولہا تو چلنا چاہیے۔ اس کی سب سے پہلے تم سے بات ہوگی تو مساق معیشت پر ہوگی، غریب کی روٹی پر ہوگی، اس کے بعد فیئر اینڈ فری الیکشنز پہ ہوگی۔ فیئر اینڈ فری الیکشنز تب ہو سکتے ہیں جب رولز آف گیم پر سارے لوگ متفق ہوں، اور تم پاکستان کی واحد سیاسی حقیقت نہیں ہو، تم سے بڑی سیاسی حقیقتیں پاکستان میں ہیں۔ سو تمام سیاسی جماعتیں جب متفق ہوں گی رولز آف گیم پر، اور یہ کیا ممکن ہے کہ الیکشن کمیشنر، چیف الیکشن کمیشنر کو گالیاں نکالتے ہو، وہ فیصلے کرے تو مانتے نہیں ہو، تو اگر وہی الیکشن کروائے گا تو اس کے الیکشن کے فیصلے کو کیسے مان لو گے؟ فیئر اینڈ فری الیکشن پر بات چیت ضرور کریں گے، مگر اس سے پہلے مساق معیشت پر بات کریں گے۔ اور تمہاری مقبولیت، ابھی تو تم اکیلے ہی
भागे फिरते हो। लगा हुआ था फैजाबाद में शहजाद होटल के ऊपर, लगा के गए, अगले दिन ही जनाब उसको उतार दिया। वो अलग बात है कि हमने दोबारा लगा दिया है। कहने का मकसद ये है कि इसी तरीके से ये हल्की फुल्की जना म्यूसिकी इन्होंने शुरू की है, पक्के राग जना ये बजाना शुरू करेंगे आखिरी 2-3 दिनों में, लेकिन हम ज़हनी तौर पे तैयार हैं। और आखिरी बात, अभी इसके बाद कोई सवाल नहीं, आखिरी अच्छा एक सवाल। हाँ बाबर भाई, चलो बाबर साहब। इमरान खान बहुत ज़्यादा फेमस है, फेमस होने के बावजूद बड़ी रोड पे पैना फ्लैक्स, इतने बड़े बड़े 2 होटल आपने करोड़ों रुपया बड़ी रोड पे लगा दिया, तो अगर खान साहब बड़ी रोड से नहीं आए तो क्या बनेगा? यार करोड़ों रुपया हमने जो है ना, वो सारों ने जो मिलके करोड़ों तो ख्याल नहीं लगाया, हज़ारों में होगा, लाखों भी नहीं है, जो लगाया है वो इस मुल्क के अंदर नया पाकिस्तान तब्दीली लगाने के लिए एक जोशो खरोश है, एक मैनिफेस्टेशन है, एक इजहार है अपने कायद के साथ, अपनी पार्टी के साथ और अपने मुल्क के साथ मोहब्बत का और वफादारी का एक इजहार है। उसके लिए लगे हैं और ये कोई उनको दिखाने के लिए नहीं है, ये माहौल है पब्लिक को और कारकुनान को मोटिवेट करने के लिए और एक्टिवेट करने के लिए। और इंशाल्लाह उसकी वजह से आप माहौल देख रहे हैं कि ये जो 60-70 खवातीन यहाँ पर बैठी हैं इंशाल्लाह। हाँ जी, चौहान साहब, आखिरी सवाल, बौखलाहट का शिकार जो हुकूमत है वो अपने अदारे इस्तेमाल करते हुए लीड करेंगे इंशाल्लाह। तो इलेक्शन फेयर एंड फ्री होने के लिए जो ज्यादतियां नून लीग समेत बाकियों से हुई हैं उसका भी इजाला होना पड़ेगा। और जो फेवर्स तुम्हें मिलती रही हैं, जो लॉलीपॉप तुम्हें दिए जाते रहे हैं, जो 8-8 साल के स्टे दिए जाते रहे हैं, जो तुम्हारे जेबें भरी पड़ी हैं फॉरेन फंडिंग डॉलरों से, वो जब तक हिसाब नहीं होगा तो कैसे फेयर एंड फ्री इलेक्शन होगा? तुम तो खुद कहते हो कानून सबसे एक जैसा, तो तुम्हारे लिए कानून क्या ना लगे? यानी हैंडसम के लिए कानून और हो और दुनिया पाकिस्तान के बाकी लोगों के लिए कानून और ये भी कैसी नाअहली है। मेरा शिकवा है इलेक्शन कमीशन से कि पूरा तोशाखाना वो खा गया है, सारी घड़ियां, सारे टिश्यू पेपर बॉक्स से लेकर पिर्च प्याली तक, और सजा दी है उसको 1 सीट से D सीट करने की। यानी जो करोड़ों अरबों की चोरी करे उसको सिर्फ इतनी सजा मिलेगी कि बेटा तुम दोबारा इलेक्शन लड़ लेना। और फॉरेन फंडिंग के फैसले कब आएंगे? वो 5 जाली एफिडेविटों की सजा कब होगी? जब तक तमाम जमातों के लिए एक जैसे कानून का इतलाक नहीं होगा, लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं होगी, रूल्स ऑफ गेम तय नहीं होंगे, और उसके बाद जब तक सैलाब से लोग निकलेंगे नहीं, 6 माह तो उनको चाहिए। इलेक्शन अपने टाइम पर फेयर एंड फ्री इलेक्शन के लिए जब तक मामले हल नहीं होंगे तब तक कोई इलेक्शन होने का इम्कान नहीं। सलाम साहब, ये बताइएगा कि अब सूरत ये नजर आ रही है कि आप तहरीक इंसाफ को दावत दे रहे हैं कि वो कौमी असम्बली में आए, वहां बैठकर आपसे बात करें। दूसरा ये बताइएगा कि बार बार इमरान खान ये कह रहे हैं कि मार्शल लॉ लगने के भी इम्कान पैदा हो सकते हैं, जो उनकी तकारीर है उसके अंदर बार बार ये सूरत नजर आ रही है। अगर कत्लो गारत हो जाती है और मामला मार्शल लॉ की तरफ निकल जाते हैं तो फिर पीडीएम और आप जो सारी जमातें इकट्ठी हो क्या करेंगे? देखिए, इमरान खान तो चाहता है कि मार्शल लॉ भी लग जाए, इस मुल्क पर राटे बम भी फेंक दिया जाए, आग लगा दी जाए, क्योंकि इख्तदार में वो नहीं है। इमरान खान नागुज़ीर नहीं है और ये ख्वाहिश है। मार्शल लॉ तो दूर की बात, अब मार्शल लॉ लगाने वाले सियासत के करीब भी नहीं आना चाहते। ये फैसला उन्होंने बड़ा सोच समझ के पूरे अदारे ने किया है। अपनी ख्वाहिशों का इजहार जो है वो आप करते रहें, ना मार्शल लॉ लगेगा और ना कोई गैर आईनी मुदाखलत होगी। अच्छा तलाल साहब, आपने एक बात की है कि इमरान खान को कोई मुंह नहीं लगाएगा, वो चोर और डाकू है, तोशाखाना सारा खा के। सर यही बयानिया कुछ अर्सा पहले जो है आप जरदारी के बारे में कहते थे कि आसिफ जरदारी जो है बहुत बड़ा डाकू है, उसका पेड़ फाड़ के जो निकालेंगे। आज आप लोग हम नवाला हम पे आना है। पंजाब में हुकूमत बनाने के लिए सबसे ज्यादा काबिशें उनकी रही हैं नून लीग के लिए। एक तो इसका जवाब दे दें। दूसरा आपने ये कहा कि मनोज लाई जो है वो बादशाह का बेटा है कि पंजाब में ये ऐवान में बैठ के जो है वो फैसले करते थे। जब शहबाज शरीफ साहब थे सीएम थे तब हमदा शहबाज शरीफ के बारे में ये चीजें सामने आती कि पुलिस जो है उनके अंडर है, तमाम तर मामले। जब पीएम थे नवाज शरीफ साहब तो मरियम साहब के बारे में आती थी, मीडिया के इश्तेहारों से लेकर बाकी मामला। इवन अब भी एक ऑडियो है जिसमें इंडिया से प्लांट मंगवाने के बारे में बात कर रहे हैं। तो सर क्या ये बादशाह नहीं थी और अभी भी जो है वो ये चीज देखने में मिली कि शहबाज शरीफ के बाद उनका बेटा जो है वो सीएम के तौर पर नॉमिनेट हुआ, सीएम बना भी। तो सर क्या ये बादशाह नहीं है जो होती रही है? देखिए, गुजारिश ये है कि वजीर आला हमजा शहबाज वजीर आला थे, लेकिन ये नहीं मुमकिन
کہ پرویز لائی ڈمی ہو اور کراؤن پرنس ہر میٹنگ میں بیٹھا ہو. مجھے دکھا دیں ہمارے دور میں کہ اس طرح جس طرح مونس الائی وزارت اعلیٰ کا استعمال کر رہے ہیں، بلکہ پروٹوکول ہی ان کے پاس ہے اور پوچھا ہی ان سے جاتا ہے. پوسٹنگ، ٹرانسفرز، این او سیز، فلانی کی کالونی گرا دو، فلانے کی بنا دو، یعنی سودے ہو رہے ہیں. اور باقی رہی بات کہ لوگوں میں ہمارے اختلافات دوسری پارٹیوں سے تھے اور ہیں، مگر پاکستان کے مساق معیشت کے لیے تو ہم سب کو آفر کر رہے ہیں، فیئر اینڈ فری کے لیے تو ہم سب کو آفر کر رہے ہیں. سو سیاسی لوگوں میں ڈائیلاگ ہونا چاہیے، لیکن صرف کسی اصول کی بنیاد پر. سر تھینک یو. لیکن میاں نواز شریف کا جو رات کو اسٹیٹمنٹ چلا ہے ٹیلی ویژن پر، ان کا ٹویٹ تھا کہ ان سے بات چیت بالکل نہیں ہوگی اور ان کو فیس ٹریننگ دینے کے لیے بھی ہم تیار ہیں. سر جو لانگ مارچ ہے، میں نے آپ کو بتایا یہ چاہتے ہیں ارلی الیکشن، اس پہ میں نے بھی کہا ہے کہ کوئی بات نہیں ہوگی بالکل بھی. اور ہمارے پچھلے دروازے سے بھی یہ آنے کی کوشش کرتا ہے، وہاں بھی بات نہیں ہوگی. اور بات نہ ہم سن رہے ہیں نہ کوئی اور سن رہا ہے ان کی. ہاں بات چیت فیئر اینڈ فری الیکشن یا مساق معیشت پر، وہ بھی پارلیمنٹ کے اندر. تو اس کو پہلے تھوکا ہوا چاٹنا پڑے گا، واپس پارلیمنٹ جانا پڑے گا. اچھا، عمران خان جو وہ کہتے ہیں انہیں خطرہ ہے، انہیں کن سے خطرہ ہے؟ وہاں پر ان کی لیڈران بھی کہتے ہیں حکومت ان کی ہے، سیکیورٹی ان کے پاس ہے، تو اس کے بعد وفاق نے جتنی سیکیورٹی ان کو دی ہے کسی کو بھی نہیں. صرف یہ جان کو خطرے والا ڈرامہ یہ کرتے ہیں، اور اس کے بعد اتنی ان میں ہمت نہیں ہے کہ یہ بتا دیں کہ کن سے خطرہ ہے. میں نے جی ویڈیو ریکارڈ کروا دیا. بھئی ویڈیو نہیں، لوگوں کے سامنے بتاؤ. نام کیوں نہیں لیتے؟ جس میں نام لینے کی ہمت نہیں، ایکس وائی سارا دن کرتا ہے، اس نے کیا انقلاب لانا ہے. تھینک یو ویری مچ.